Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Medical Medics. Today the topic of our discussion is development of the male genital ducts and glands. इससे पहले वाली वीडियो के अंदर हमने डेवलपमेंट ऑफ द टेस्टिस को देखा था, जिसमें हमने कहा था कि जो सेमिनिफेरस कोर्ड थी वो इस तरह से कुछ एनास्टोमोसिंग नेटवर्क बनाती थी, जिसको हमने कहा रेटी टेस्टिस। अब रेटी टेस्टिस के अराउंड हमें पता है कि यहाँ पे प्रेजेंट था मीजोनेफ्रिक डक्ट। मीजोनेफ्रिक डक्ट प्रेजेंट होता है। इस मीजोनेफ्रिक डक्ट्स के अंदर से निकल रही होती है मीजोनेफ्रिक ट्यूब्यूल्स। ये होगी मीजोनेफ्रिक ट्यूब्यूल और ये होगी मीजोनेफ्रिक डक्ट, और ये हमारे पास है रेटी टेस्टिस। अब इस रेटी टेस्टिस और जो जो मीजोनेफ्रिक डक्ट होती है, इसका हमने कनेक्शन बनाना है। अब कैसे कनेक्शन बनाना है कि जो टेस्टोस्टेरोन होता है वो बेसिकली स्टिमुलेट करता है इस मीजोनेफ्रिक डक्ट को। ये हमारे पास मीजोनेफ्रिक डक्ट इसको स्टिमुलेट करता है टेस्टोस्टेरोन कि वो बनाए मेल जेनिटल डक्ट्स। अब उसके अलावा हमें पता है कि एक और स्ट्रक्चर की फॉर्मेशन होती है अराउंड द मीजोनेफ्रिक डक्ट, जिसको हम बोलते हैं पैरामीजोनेफ्रिक डक्ट। ये होगी पैरामीजोनेफ्रिक डक्ट। इस पैरामीजोनेफ्रिक डक्ट को रिग्रेस करवाता है हमारे पास एंटी मलेरियन हार्मोन। दिस वन इज द पैरामीजोनेफ्रिक डक्ट। इसको रिग्रेस करवा देगा हमारे पास एंटी मलेरियन हार्मोन इस पैरामीजोनेफ्रिक डक्ट को रिग्रेस करवा देगा, तो हमारे पास खाली मीजोनेफ्रिक डक्ट बचेगी। अब इस मीजोनेफ्रिक डक्ट और रेटी टेस्टिस का हमने कनेक्शन बनाना। कैसे करवाने के 8th वीक के अंदर क्या होता है कि जो टेस्टोस्टेरोन होता है वो इन्फ्लुएंस करता है प्रोक्सिमल पार्ट ऑफ द मीजोनेफ्रिक डक्ट को। ये प्रोक्सिमल पार्ट है मीजोनेफ्रिक डक्ट का, टू फॉर्म हाईली कन्वोल्यूटेड स्ट्रक्चर। यानी ये ऐसे करके प्रेजेंट था, इसका जो प्रोक्सिमल पार्ट होगा ये हाईली कन्वोल्यूटेड हो जाएगा, कुछ इस तरह से हाईली कन्वोल्यूटेड हो गया। इस हाईली कन्वोल्यूटेड स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं एपिडिडिमस का। एपिडिडिमस। तो ये इस तरह से हमारे पास एपिडिडिमस की फॉर्मेशन होगी। अब क्या होता है कि जो मीजोनेफ्रोज होता है वो हमें पता है कि डीजनरेट होने लग जाता है। तो जब मीजोनेफ्रोज डीजनरेट होता है तो इसकी जो ट्यूब्यूल्स होती हैं ये परसिस्ट कर जाती हैं। ये वाली जो ट्यूब्यूल्स निकल रही थी आगे से, ये परसिस्ट कर देंगी। ये परसिस्ट करके हमारे पास बनाएंगी ईफ्रेंट डक्ट्यूल्स। अब ये ईफ्रेंट डक्ट्यूल कौन सा स्ट्रक्चर होते हैं? डक्ट्यूल्स। यहाँ हमारे पास रेटी टेस्टिस प्रेजेंट थे, ये टेस्टिस है ना, तो टेस्टिस के अंदर हमारे पास रेटी टेस्टिस ऐसे प्रेजेंट थे। इसके अंदर से रेटी टेस्टिस के अंदर हमारे साथ बेसिकली निकल रहे होते हैं ईफ्रेंट डक्ट्यूल्स। ये ईफ्रेंट डक्ट्यूल कंटिन्यूस हो जाते हैं विद द एपिडिडिमस, ये वाला एपिडिडिमस, और ये एपिडिडिमस आगे जाके कंटिन्यू हो जाते हैं इनटू द वास डेफरेंस, या जिसको हम डक्टस डेफरेंस भी बोलते हैं। तो डक्टस डेफरेंस की फॉर्मेशन बेसिकली हमारे पास जो डिस्टल होता है एपिडिडिमस से, यानी ये एपिडिडिमस की फॉर्मेशन थी, इससे जो डिस्टल पोर्शन होगा मीजोनेफ्रिक डक्ट का वो हमारे पास रहेगा फॉर्मेशन ऑफ डक्टस डेफरेंस। अब कैसे फॉर्मेशन करवाएगा? ये अक्वायर कर लेगा स्मूथ मसल्स को, क्योंकि हमें पता है कि डक्टस डेफरेंस के अंदर स्मूथ मसल्स भी प्रेजेंट होते हैं। उसके अलावा ये हमारे स्मूथ मसल्स को अपने अंदर इनकॉर्पोरेट करके फॉर्मेशन करवा देगा डक्टस डेफरेंस, या जिसको हम वास डेफरेंस भी बोलते हैं। अब हम इसको डायग्राम से भी देख लेते हैं। इस डायग्राम के अंदर हम देख सकते हैं कि ये हमारे पास प्रेजेंट है रेटी टेस्टिस, ये रेटी टेस्टिस प्रेजेंट है। इसके अंदर से हमारे पास कुछ इस तरह से निकल रहा है ईफ्रेंट डक्ट्यूल। ईफ्रेंट डक्ट्यूल बेसिकली हमारे पास कैसे बने थे? जो हमारे पास मीजोनेफ्रिक ट्यूब्यूल्स थी उन्होंने हमारे पास बनाई थी ईफ्रेंट डक्ट्यूल। ईफ्रेंट डक्ट्यूल ओपन हो रहे थे इनटू द मीजोनेफ्रिक डक्ट। अब इस मीजोनेफ्रिक डक्ट से हमने दो स्ट्रक्चर्स बनाए। सबसे पहले हमने बनाया एक कॉन्वोल्यूटेड सा स्ट्रक्चर, जिसको हमने कहा ये वाला स्ट्रक्चर एपिडिडिमस, यानी कुछ इस तरह से यहाँ पे कॉन्वोल्यूटेड सा स्ट्रक्चर बन गया ये वाला एपिडिडिमस। ये एपिडिडिमस आगे जाके कंटिन्यूस हो गया विद द डक्टस डेफरेंस। डक्टस डेफरेंस भी कैसे बना? मीजोनेफ्रिक डक्ट से बना। इसने एक्वायर कर लिया स्मूथ मसल्स को और हमारे पास डक्टस डेफरेंस की फॉर्मेशन होगी। अब ये डक्टस डेफरेंस जाता है इस तरह से ग्रेटर पेल्विस के अंदर, फिर लेसर पेल्विस के अंदर जाकर ओपन हो जाता है इनटू द यूरेथ्रा, प्रोस्टेटिक यूरेथ्रा। नेक्स्ट हम ग्लैंड्स की बात कर लेते हैं। मेल के केस में बेसिकली हमारे पास 3 एसेसरी ग्लैंड्स होती हैं। सबसे पहले जो ग्लैंड होता है वो हमारे पास होता है सेमिनल ग्लैंड, दूसरा होता है हमारे पास प्रोस्टेट, और तीसरा होता है बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। ये जो 3 ग्लैंड्स होते हैं इनकी फॉर्मेशन 1 बाय 1 देख लेते हैं। सबसे पहले जो सेमिनल ग्लैंड होता है ये बेसिकली हमारे पास जो मीजोनेफ्रिक डक्ट होती है उसकी ही लैटरल आउटग्रोथ से बन जाता है।
تو یہاں پہ ہمارے پاس بیسیکلی جا رہی ہے ڈکٹس ڈیفرنس جو کہ بنی تھی میزونیفرک ڈکٹ سے. یہ جو ڈکٹس ڈیفرنس ہے یہ جا کے اوپن ہو جاتی ہے انٹو دا پروسٹیٹک پارٹ آف یوریتھرا. اس کی اوپننگ جو پروسٹیٹک پارٹ آف یوریتھرا ہوتا ہے اس سے اوپننگ سے پہلے ہمارے پاس دو لیٹرل آؤٹ گروتھ اپیئرز ہوتی ہیں, ایک اس سائڈ پر ہوگی اور ایک اس سائڈ پر ہوگی. تو ان لیٹرل آؤٹ گروتھ کی وجہ سے ہمارے پاس سیمینل گلینڈ کی فارمیشن ہو جاتی ہے جو کہ لیٹرلی پریزنٹ ہوتے ہیں. اب یہ جو سیمینل گلینڈ ہوتی ہے اس کی ڈکٹ اور جو ڈکٹس ڈیفرنس کی ڈکٹ ہوتی ہے یہ آپس میں یونائٹ کر کر ایجیکولیٹری ڈکٹ کی فارمیشن کرواتی ہیں جو کہ پروسٹیٹک یوریتھرا کے اندر اوپن ہوتا ہے. تو کیا ہوا کہ ڈکٹس ڈیفرنس جو کہ ہمارے پاس میزونیفرک ڈکٹ سے بنا تھا جب وہ اوپن ہو رہا ہوتا ہے انٹو دا پروسٹیٹک یوریتھرا, اس کی اوپننگ سے پہلے دو ہمارے پاس لیٹرل آؤٹ گروتھ اپیئر ہوتی ہیں جن کو ہم بولتے ہیں سیمینل گلینڈ. اس سیمینل گلینڈ کی ڈکٹ جو ڈکٹس ڈیفرنس کی ڈکٹ ہوتی ہے اس کے ساتھ مل کر ایجیکولیٹری ڈکٹ کی فارمیشن کرواتی ہے جو کہ ہمارے پاس اوپن ہوتا ہے انٹو دا پروسٹیٹک پارٹ آف دا یوریتھرا. نیکسٹ ہم پروسٹیٹ کی ڈیولپمنٹ کی بات کر لیتے ہیں. تو جو پروسٹیٹ ہوتا ہے یہ بیسیکلی ہمارے پاس اینڈوڈرمل آؤٹ گروتھ آف دا پروسٹیٹک پارٹ آف یوریتھرا سے اپیئر ہوتا ہے. اب یہ ہمارے پاس پروسٹیٹک پارٹ آف یوریتھرا ہے کیونکہ یہاں پہ ہمارے پاس پروسٹیٹ کی ڈیولپمنٹ ہونی ہے تو اسی لیے ہم اس کو پروسٹیٹک پارٹ بولتے ہیں. اب اس پروسٹیٹک پارٹ آف یوریتھرا کے اندر ہمارے پاس اینڈوڈرمل آؤٹ گروتھ ہوتی ہے, یعنی اینڈوڈرم کی ایک آؤٹ گروتھ اپیئر ہوتی ہے. یہ جو آؤٹ گروتھ ہوتی ہے یہ ہمارے پاس پروسٹیٹ کی فارمیشن کرواتی ہے. اب یہ جو گلینڈولر ایپیتھیلیم ہوتی ہے پروسٹیٹ کی یہ آتی ہے ہمارے پاس اینڈوڈرم سے. اس کے علاوہ جو ایسوسیٹڈ جو میزنکائم ہوگا اینڈوڈرم کے ساتھ وہ ڈفرینشیٹ ہوتا ہے انٹو دا اسٹروما, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اس کے باہر اسٹروما ایسے کر کے پریزنٹ ہوتا ہے اور ہمارے پاس جو گلینڈولر ایپیتھیلیم ہوتی ہے وہ پریزنٹ ہوتی ہے. تو گلینڈولر ایپیتھیلیم ہمارے پاس بنتی ہے اینڈوڈرمل سیل سے اور جو میزنکائم ہوتا ہے وہ اسٹروما کے اندر ڈیوائڈ ہو جاتا ہے. نیکسٹ آتا ہے بلبو یوریتھرل گلینڈ. یہ والے جو گلینڈ ہے یہ ہمارے پاس ہے بلبو یوریتھرل گلینڈ. یہ بھی ہمارے پاس لیٹرل آؤٹ گروتھ سے اپیئر ہوں گے. کہاں سے یہ لیٹرل آؤٹ گروتھ اپیئر ہوں گے؟ یہ بیسیکلی ہمارے پاس جو اسپونجی پارٹ آف یوریتھرا ہوتا ہے یہاں سے ہمارے پاس اسپونجی پارٹ آف یوریتھرا شروع ہو رہا ہے. اس اسپونجی پارٹ آف یوریتھرا سے دو لیٹرل آؤٹ گروتھ اپیئر ہوتی ہیں جس کو ہم بولتے ہیں بلبو یوریتھرل گلینڈ. اس کے جو اسموتھ مسل اور جو اسٹروما ہوتا ہے یہ ہمارے پاس میزنکائم سے آئے گا اور اس کی سیکریشن بھی ہمارے پاس سیمن کے اندر کنٹریبیوٹ کر رہی ہوتی ہے. تو یہ بات ہوگی میل جینیٹل ڈکٹس اور جو اس کے ایسوسیٹڈ گلینڈز ہوتی ہیں ان کی ڈیولپمنٹ کی. نیکسٹ پارٹ کی ویڈیو کے اندر سے ہم شروع کریں گے فیمیل جینیٹل گلینڈز اور جو اس کے ساتھ اووریز وغیرہ کی ڈیولپمنٹ ہے اس کو دیکھیں گے.